अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है दोस्तों। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह की मदद से आप लोग भी यकीनन ठीक होंगे। लेकिन जी आज हम बात करेंगे सफ़र पे, घूमने फिरने पे, विज़िट पे, आउट ऑफ कंट्री जाना, आउट ऑफ सिटी जाना। इसके बुनियादी फ़ायदे जो हमें मिलते हैं वो सर जी हमें मिलते हैं सोचने के। आप घर में हैं, आप बिज़नेस में हैं, आप शॉप में हैं। देखिए, आप शुरू से जब आप तालीम मुकम्मल करते हैं तो आपको यकीनन कोई जॉब मिल जाती है या आप अपना कारोबार करने लग जाते हैं, तो आप सारी तवज्जो जो तमाम अपना दिमाग है वो सारा एक तरफ मरकूज़ कर लेते हैं। फिर उसके बाद आपकी शादी हो जाती है, उसके बाद बच्चे हो जाते हैं, मतलब कि सारी तवज्जो एक रूटीन भेड़ चाल कह लें कि बच्चा पैदा हुआ, तालीम हासिल की, उसके बाद जॉब की, रिटायर्ड हुआ, बच्चे हुए तो मर गया। ये कोई ज़िंदगी नहीं है। आप यकीन जाने कि थोड़ा सा आप ना अपनी ज़िंदगी में चेंज ला के देखें। वो किस तरह मैं आपको बताता हूँ कि जब आप कहीं सफ़र करते हैं ना, मसलन आप आउट ऑफ कंट्री चले जाते हैं, तो आप लोगों को देखते हैं, मिलते हैं, आपकी सोच की सलाहियत जो है वो बढ़ जाती है। और वैसे तो हमारी दो आँखें हैं ना, अल्लाह पाक ने हमें दो आँखें दी हैं, तो आपकी तीसरी आँख जो है ना सलाहियत की, बाशऊर की, वो भी खुल जाती है। एक तो आपको अपने मुल्क में, अपने सिटी में, आप दूसरे मुल्क में जाते हैं तो आपको पता चलता है कि वहाँ पे क्या, दूसरे मुल्क में क्या चीज़ें हो रही हैं। उसको देख के एक तो समझ आती है कि अपने मुल्क का कितना बुरा हाल हो गया है, बदहाली हो गई है, मतलब कि कितने नाकस इंतज़ामात हैं। और ख़ास करके हर जगह पे प्रॉब्लम्स हैं कि इदारे अपना अपना, जिस तरह कह लें कि कोई भी महकमा है वो अपना उस तरह काम सर अंजाम नहीं दे रहा। तो बड़ी तकलीफ़ की बात है ये, और बड़ी शर्मिंदगी भी होती है। जब हम दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो हर बंदा, पता नहीं किस तरह, मुझे तो कुछ समझ नहीं आती, हर बंदा ज़िम्मेदारी से काम कर रहा है। हत्ता कि जब हम लोग उधर इधर से निकलते हैं तो हम भी समझदार हो जाते हैं। एक दफ़ा मुझे याद है कि मैं खुद विज़िट पे गया हूँ एक कंट्री में। तो यकीन जाने मैं जहाज़ में बैठा तो मुझे ऐसे लगा कि सारे लोग ही समझदार हैं। थे भी सारे पाकिस्तानी। तो मतलब मैं जब उधर गए तो वहाँ पे मतलब कि मैंने देखा कि हर बंदा ठीक काम कर रहा है, हर बंदा मुस्कुरा के बात कर रहा है, हर बंदा मतलब खुश अखलाक है। तो मैंने देखा कि ये सारा जो माइंड है ना, ये जो परेशानी है वो सारी इधर आके सबको शुरू हो जाती है। एयरपोर्ट से बाहर निकले हम सियालकोट से, तो वही मतलब समेत हमारे कुछ लोगों ने वैसे ही कोई केला खाया तो छिलके बाहर, कोई चिप्स खाया तो उसका भी वो इनवैलिड या चीज़ें जो भी हैं उसका शापर या कागज़ वो बाहर। ये हमें ना वो जो पढ़ी लिखी कौम है उससे चीज़ें सीखनी चाहिए। तो हालांकि हम मुसलमान हैं तो सफाई के वाले से हर तरह की चीज़ें। तो एक तो आपको, आप जहाँ पे भी हैं, आप पाकिस्तान में हैं या किसी दूसरे मुल्क में भी हैं, तो आप देखेंगे कि आपको ना इतनी खूबसूरती मिलती है। तो आप देखें तुर्की में, आप देखें झीलें, समंदर, दरिया, सारी चीज़ें, कराची है, उसके बाद बहुत सारे मुल्क हैं। आप देखिएगा कि अगर आप देखते हैं कि इतनी खूबसूरती है, तो फिर हमारे लिए अल्लाह पाक ने मुसलमानों के लिए जन्नत कितनी खूबसूरत बनाई होगी। अच्छा, इस टूर के हट के मैं बात करता हूँ। आपके पास जितना भी पैसा है ना सर जी, आप माइंडली तौर पे गरीब हैं। आप कोशिश करें कि आप पाकिस्तान से निकलें, कम से कम सऊदी अरब चले जाएं। एक तो अपना फ़रीज़ा जो है वो भी अंजाम दे सकते हैं, आप उम्रा करें, हज पढ़ें। तो दूसरा उधर अल्लाह पाक का बुलावा, अल्लाह पाक आप सबको बुलाए, मुझे भी बुलाए। तो एक तो आपका वो फ़र्ज़ अदा हो गया, दूसरा आपका मतलब घूमना फिरना भी हो गया, उसमें आप और चीज़ें देखें। सऊदीया से मतलब लोग जाते हैं, दुबई जाते हैं, कोई कहीं पे जा रहा है, कोई कहीं पे जा रहा है। तो मेरा बात करने का मकसद ये है कि आप बहुत सारे मुल्कों में, मैं एक कॉलम सुन रहा था, हम भी गुजरात के हैं, तो मेरे बड़े मोहसन हैं, बड़े सर हैं, मेरे बड़े काबिल एहतराम सर कासम अली शाह साहब। तो मैं उनकी क्लिप अक्सर सुनता रहता हूँ। तो वो फरमा रहे थे कि हम तुर्की में गए तो उधर ना मैंने देखा कि जूते जो है ना वो मतलब कि दरवाजे से बाहर ही उतार देते हैं। तो अंदर इतनी नफासत, खूबसूरती, सफाई, तो वो कहते हैं मेरे दिल को बहुत अच्छी बात लगी।
تو ایک اور جگہ ذکر کر رہے تھے شاید ازبکستان کا یا کہاں کا، تو فرما رہے تھے کہ ادھر ہم گئے تو وہ جیسے پرانے پنجابی وچ کہندے نا لوٹے ہوندے سن، اگر کچھ لوگ میری ایج کے ہیں وہ سمجھتے ہیں، وضو بھی کرایا جاتا تھا، تو وہ وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ ہاتھ دھلائے جاتے تھے نا، تو بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ مطلب خوبیاں ملتی ہیں آپ کو، تو ہم اس کو مطلب اسی سوچ کو لے کے ہم اپنے گھروں میں کر سکتے ہیں، اپنے رشتہ داروں میں بتا سکتے ہیں۔ تو یقین جانیے یہاں پہ ہمارے میں بہت ایسی دوستوں کو بھی جانتا ہوں پی ایچ ڈی ہیں، پڑھے لکھے ہیں، بس وہ مینڈک والی بات کہ ایک جگہ گھوم گھوم کے یہ جو ان کے چہرے ہیں نا وہ بھی وہ پنجابی کہتے ہیں چبے ہو گئے ہیں، خوبصورت نہیں رہے، وہ بھی ٹیڑھے ہو گئے ہیں، شکل ایک بنائی ہوئی ہے، خوش نہیں ہونا، مسکرانا نہیں۔ آپ باہر نکل کر تو دیکھیں، آپ کو بہت ساری چیزیں اچھی ملیں گی اور آپ کو بڑا مزہ آئے گا، اور آپ کا جو یہ مائنڈ ہے نا یہ تھوڑا سا کھلے گا، مطلب اس سے آپ کو بڑی صلاحیت ملتی ہے۔ اور آپ یقین جانیے کہ جتنے بھی لوگ سفر کرتے ہیں وہ کھلے دل کے ہوتے ہیں، اچھا کھلے دماغ کے ہوتے ہیں، آپ بہت ساری مطلب چینجنگ اپنے اندر لا سکتے ہیں۔ جو آپ کہہ لیں کہ آپ کا دماغ جس طرح کہتے ہیں نا پڑھنا لکھنا بندہ کم کر دے تو دماغ کو زنگ لگ جاتا ہے، اس طرح آپ جب تک ایک جگہ رکے رہتے ہیں کھڑا پانی بھی خراب ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں اپنی فیملیز کے ساتھ جن کو اللہ تعالیٰ نے کہہ لیں کہ استطاعت دی ہے وہ نکلیں۔ آپ آؤٹ آف کنٹری نہیں جا سکتے، جو نارمل میرے دوست احباب ہیں، آپ اسلام آباد چلے جائیں، آپ مری چلے جائیں، آپ لاہور چلے جائیں، آپ تھوڑا نکل کر دیکھیں ادھر مطلب واگا بارڈر میں پاکستان میں پریڈ ہوتی ہے بہت اچھی شاندار، اس کے بعد نشا ادھر مطلب یادگار ہے، لاہور میں زو ہے، اس کے بعد لوگ مری مطلب پاکستان میں ناران کا گان ہے۔ آپ تھوڑا سا بچوں کو لے کے جائیں، ایک آپ مثال دیں نا، اگر مثال کتاب کی مثال دیں جی میں نے یہ پڑھا وہاں پہ یہ ہوتا ہے وہاں پہ، جب آپ کہیں گے نا کہ بیٹا میں نے جا کے دیکھا ہے وہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ پہاڑیاں کتنی اچھی ہیں، وہاں کے مطلب کہ ثقافت کیسی ہے، وہاں کا کلچر کیسا ہے، کسی ملک کا بھی آپ کہہ سکتے ہیں، کسی سٹیز کا بھی کہہ سکتے ہیں، تو اس میں آپ کی بات پہ بہت اچھا غور کیا جائے گا۔ تو دوسری بات میں یہ کر رہا تھا کہ سر آپ اگر مطلب کہیں پہ بھی نہیں جا سکتے، آپ کی مصروفیات ہے، آپ کے معاملات آپ کے ساتھ ہیں، تو آپ ایسا کریں کہ اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آتی تو آپ اپنے اگر کسی سٹیز میں رہ رہے ہیں، کسی بڑے سٹیز میں رہ رہے ہیں، مطلب شہر میں رہ رہے ہیں، تو آپ گاؤں چلے جائیں، اپنے گاؤں چلے جائیں، اپنے پرانے دوستوں کو ملیں، اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ کھانا کھائیں، ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، اپنے ڈیرے پہ جائیں، مطلب کہ جدھر کسی کو نا تھوڑی سی کہہ لیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو نا اویل کریں یہ روٹین سے، یہ جو پکی روٹین ہے نا اس میں بڑی وہ بوریت سی ہو جاتی ہے، اور اس میں آپ چپ رہ کے پریشان ہو کے اپنی صحت خراب کر لیتے ہیں، یہ ڈپریشن میں چلے جانا، یہ ٹینشن چھوٹی موٹی لے لینا۔ جب آپ کہیں آؤٹ آف جاتے ہیں، کسی بھی جگہ چلے جاتے ہیں، کسی دوست کے گھر، کسی اپنے گاؤں میں، کسی آؤٹ آف سٹی میں، جہاں پہ بھی جاتے ہیں، ایک تو آپ کو نئے لوگ ملیں گے، اور دوسرا آپ کو طرح طرح کی مطلب کہ علم میں آپ کے نا علم کے میں اضافہ ہوگا، صلاحیت بڑھے گی، شعور بڑھے گا، تو آپ یقین جانیے آپ کو نا بہت سارے دکھ اور غم اور پریشانیاں بھول جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی فائدہ بھی ہے کہ آپ کے بچے بڑے خوش ہو جائیں گے، ان کی آؤٹنگ ہو جائے گی، جس طرح لوگ چھٹیوں میں گھومنے پھرنے چلے جاتے ہیں، مری میں جاتے ہیں، جہاں پہ بھی جاتے ہیں۔ تو میری ساری بات کرنے کا مقصد یہ سر، آپ اگر ایک روٹین پہ چل کے، ایک روٹین پہ کھڑے ہو کے بہ کے بیٹھ کے آپ کہہ لیں کہ جدھر مرضی ہے، مطلب جدھر بھی آپ بات گھما پھرا کے لے جائیں، تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ آپ نا اپنے پلان میں آؤٹنگ کا پلان رکھیں، ہر طرح کا آپ مطلب کہ جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا، آپ اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے تو دوسرے ملکوں کا مطلب وزٹ کریں، سیر کریں، اس کے بعد اگر نہیں سمجھ آتی تو پاکستان میں یا جس ملک میں بھی آپ رہ رہے ہیں اپنے اچھے شہروں کا وزٹ کریں، ادھر گھومیں پھریں، آپ ایک رات رہ کر تو دیکھیں۔ میں یقین جانے مجھے پاکستان میں گھومنے کا کافی اتفاق ہوا ہے، تو بہت اچھے دوست آپ کے بن جاتے ہیں،
और आप सोच भी नहीं सकते कि कितना मजबूत रिश्ता उनके साथ बन जाता है, क्योंकि वो लालच के बगैर होता है। तो इस तरह, जिस तरह मैंने बताया कि मैं अपनी बात करता हूँ कि आप यकीन जानिए कि हमारे कुछ दोस्त आउट ऑफ कंट्री हैं, बाहर रहते हैं, तो वो जो ही वापस आते हैं, हमारा मतलब कि एक ग्रुप है क्लास फेलोज़ का, तो हम बिल्कुल देर नहीं करते, सारे इकट्ठे हो जाते हैं। कोई खाना बना रहा है, मतलब दरिया पे चले जाते हैं। हमें वो ये एड खान की लगता है हमारे करीब, तो हम उधर चले जाते हैं, दावत रख लेते हैं, बड़ा मतलब एंजॉय होता है, और वक्ती तौर पे सारा बोझ ही मतलब ये उतर जाता है दिमाग से। और ऐसे पता चलता है कि वो 20-30 साल जब हम पीछे क्लास में पढ़ते होते थे, तो सारी यादें वो ताज़ा हो जाती हैं, और आपको ना सारे दुख गम सारे भूल जाते हैं, और आप बहुत मतलब हल्का महसूस करते हैं अपने आप को। तो फिर देखें, काम का ये सारी चीज़ें तो फिर होनी हैं, तो हम उस रूटीन में आ जाते हैं। लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने आप को, अपने लिए, अपनी जान के लिए, अपने ऊपर भी थोड़ा सा टाइम दें। अपने बच्चों को बेशक आप साथ रखें, अपने घुमाएं फिराएं, उनके नॉलेज में इजाफा होता है। तो इससे आपको एक तो आपकी सलाहियत बढ़ती है, एक आपके इल्म में इजाफा होता है, और एक अल्लाह पाक की निशानियाँ आपको नज़र आती हैं कि मतलब कि आप बाहर निकलेंगे तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी। लेकिन ये स्टेप लेना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप प्लान बनाएं, इधर घर में भी काफ़ी खर्चे हो जाते हैं, आप थोड़ा सा हिम्मत करेंगे तो अल्लाह पाक आपकी मदद करेगा। आप निकलें बाहर, निकल के देखें, आपको बड़ा मज़ा आएगा। तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो भी बनाऊंगा इंशाल्लाह, और उसके उसके ऊपर भी कोई टॉपिक अच्छा सा रखेंगे। तो मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।